बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का मामला शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है क्योंकि उसमें कंट्राडिक्शन आ गया है। कंट्राडिक्शन ये आया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ख़त लिखा, जिसको जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब प्रिजाइड कर रहे हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, तो उन्होंने अपने ख़त में ये इस्तदा की थी कि हमारी ज़ाती जो ज़िंदगी है उसमें इंटरफेयर की जा रही है। इसके अलावा हमारी जो प्रोफेशनल लाइफ है, हमारी जो कोर्ट की प्रोसीडिंग्स होती हैं और हमारे जो फैसलों पे असरअंदाज होने की कोशिश की जा रही है, और इस तमाम तर सिनेरियो में किस तरह उनकी फैमिली को और उनके फैमिली मेम्बर्स को किस तरह हरास किया गया, और वो फैक्ट्स उन्होंने काफ़ी हद तक अपने उस लेटर में लिखे। और इसके अलावा उनके वो फैक्ट्स और उनकी जो तमाम तर स्टोरीज़ वो सोशल मीडिया पर गर्दिश भी कर रही हैं कि जजेस की फैमिलीज़ और उनके रिलेटिव्स को किस तरह हरास किया गया। अब कंट्राडिक्शन कहाँ पे आ गया? कंट्राडिक्शन जो है, क्योंकि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ख़त लिखने का मकसद ये था कि आप इन तमाम तर सिनेरियोज और इन तमाम तर जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं इंटेलिजेंस एजेंसीज पर, आप उनमें बाकायदा तौर पर फुल कोर्ट तश्कील दें और तमाम तर जजेस इसमें जो कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट, पाकिस्तान की आला अदलिया को प्रिजाइड कर रहे हैं, जो पाकिस्तान के बड़े जजेस हैं और सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान को प्रिजाइड कर रहे हैं, वो पूरे मुल्क के जज कंसिडर होते हैं, पूरी कौम के जज साहिबान वो कंसिडर होते हैं। तो ये मामला उनके सामने लगाया जाए और हम फिर प्रूफ और एविडेंसेस पेश करेंगे, क्योंकि ये भी उन्होंने लिखा कि हमारे बेडरूम्स, हमारे वाशरूम्स में कैमरे नस्ब किए गए, तो हम इस तरह की इंटरफेरेंस बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो अब ये मामला जो है जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में गया तो काजी फाइज ईसा साहब को चाहिए ये था कि उन जजेस की राय के मुताबिक आप जो है फुल कोर्ट तश्कील देते और फिर वो जो है फैक्ट्स इकट्ठे करता, और वो लोग जो इन तमाम तर जिन पर एलिगेशंस लगाए गए थे, जब उनके खिलाफ प्रूफ इकट्ठे हो जाते तो उनको कानून के मुताबिक सज़ा दी जाती। लेकिन यहाँ पे सिनेरियो ये हुआ कि काजी फाइज ईसा साहब ने पीएम शहबाज शरीफ से मुलाकात की, और मुलाकात करने के बाद उन्होंने ये डिसाइड किया कि जो है इंक्वायरी कमीशन बैठाया जाए। एक साबिक जज तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब की सरबराही में वो बेंच या वो इंक्वायरी कमीशन तश्कील दे दिया है। अब जो उन जजेस का सिनेरियो था या जो उनकी डिमांड थी वो पूरी नहीं हुई, क्योंकि उनकी डिमांड ये थी, उनका ये इस्तदा ये थी कि आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सिटिंग जजेस पर मुश्तकिल एक जो बेंच तश्कील दें, और जो सिटिंग जजेस होंगे वो फिर जो है फैक्ट्स इकट्ठे करेंगे और तमाम तार जो प्रोसीडिंग्स हैं उनको वही देखेंगे। लेकिन काजी साहब ने क्या किया? काजी साहब ने जो है वफाकी हुकूमत से मुशावरत करके इंक्वायरी कमीशन बैठा दिया है, एक जो रिटायर्ड जज की सरबराही में। अब इस पर जो पाकिस्तान की मुख्तलिफ बाज़ का रद्द-ए-अमल आ रहा है, अब तमाम तार जो गेम है वो वकला के हाथ में है, क्योंकि जजेस ने जो करना था वो कर दिया, काजी फाइज ईसा साहब ने जो करना था वो कर दिया। अब यहाँ पे कंट्राडिक्शन जो मैं आपको बात आपके सामने आर्गू करने की कोशिश कर रहा हूँ, कंट्राडिक्शन यहाँ पे आ गया। जजेस ने कहा कि आप जो है एक फुल कोर्ट बेंच तश्कील दें, लेकिन जो है किया ये गया कि एक इंक्वायरी कमीशन बैठा दिया गया एक साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में। तो अब जो है कुछ लोग कह रहे हैं कि ये कमीशन जो है वो ठीक है, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ जो वोट्स हैं, लोगों की जो अक्सरियत राय है, वो ये कहते हैं कि उन जजेस की जो ओपिनियंस को, चूँकि वो तमाम तर मामलात में
اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کو وہ پریزائڈ کر رہے ہیں اور بہت سارے مفاد عامہ کے وہ معاملات کو دیکھتے ہیں. تو جب ان کو ان کی ایک ڈیمانڈ ہے کہ یہ ہماری ریکوائرمنٹس ہیں اور جس طرح ان کی ذاتی زندگی میں انٹرفیئر کیا گیا تو ان کو پھر رائٹ ملنا چاہیے تھا کہ آپ فل کورٹ تشکیل دیتے اور پھر جو فیکٹس ہوتے وہ سامنے لے کے آ جاتے. وہ تمام تر جو کمیشن بٹھایا جاتا جوڈیشل کمیشن وہ فیکٹس پھر سامنے لے کے آتا پوری قوم کے سامنے. اب اس پہ جو لاہور ہائی کورٹ بار ہے وہ اس پہ انہوں نے ایک سیمینار کا انعقاد کیا ہے جو کہ 1 اپریل کو ہونے جا رہا ہے. ٹھیک ہے, وہ جو ہے سیمینار اس کا مقصد یہ ہوگا کہ ایک طرف ججز کی رائے اور دوسری جانب سپریم کورٹ کا ریئیکشن. سپریم کورٹ کسی اور جانب چل رہی ہے, ججز کچھ اور کہہ رہے ہیں, تو اس لیے جو ہے یہ ایک کل لائحہ عمل بنائیں گے. وہ جو ہائی کورٹ میں پریس کانفرنس یا ایک سیمینار ہوگا اس میں باقاعدہ طور پر یہ دیکھا جائے گا کہ کیا جو ہے وکلا تحریک کا آغاز ہوگا, کیا پھر جو ہے یا واقعی ہی جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے گا. لیکن جو فیکٹس ہیں اس سے نظر نہیں آ رہا. اچھا, یہ تو تھے فیکٹس. اب اس سے 2-3 باتیں ہٹ کے وہ یہ ہیں کہ ایک طرف قاضی فائز صاحب کا یہ موقف کہ جوڈیشری کو انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے, لیکن وہ اپنا رول بھی ادا نہیں کر رہے, کیونکہ اگر جوڈیشل کمیشن بنے گا سپریم کورٹ کے سٹنگ ججز پہ تو پھر وہ لوگ جو کہ اس تمام تر غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہیں ان کو سزا کے, ان کو قانون کے مطابق ڈیل کرنے کے چانسز زیادہ ہیں. اسی لیے قاضی فائز صاحب نے یہ مناسب سمجھا. اب یا تو ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے ود پروف کہ وہ کسی کو فیور دے رہے ہیں اور یا وہ کسی کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں, کیونکہ اگر وہ اس اسٹیٹ کے قاضی ہیں اور اسٹیٹ کے بطور چیف جسٹس اس کو پریزائڈ کر رہے ہیں تو پھر جو لوگ آپ سے ریلیف مانگنا چاہتے ہیں یا جو آپ سے استدعا کی گئی ہے آپ اس سے ہٹ نہیں سکتے, آپ اس کے مطابق ہی ان کو ریلیف دیں گے. یا تو آپ اس بات کو جو سپریم کورٹ میں جو لیٹر آیا سپریم جوڈیشل کونسل میں 6 ججز کا, یا تو آپ اس کو ڈینائی کر دیتے, بھئی آپ کا یہ جو ایلیگیشن آپ نے لگائے ہیں ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. اگر آپ نے اس لیٹر کو انٹرٹین کیا ہے, جب آپ نے اس لیٹر کو انٹرٹین کیا ہے تو پھر آپ اس میں ان کی استدعا کے مطابق فل کورٹ بینچ آپ کو تشکیل دینا چاہیے تھا. اب جو ہے یہ معاملہ یہاں پہ رکنے والا نہیں ہے. اب 1 اپریل سے یعنی کل سے یہ تمام تر جو سینیریوز ہیں وہ تمام تر جو ہیں فیکٹس وہ آپ کے سامنے آنا شروع ہو جائیں گے کہ وکلا میں کیا اس میں اس حوالے سے ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں اور کیا ہونے جا رہا ہے, اور فردر جو ڈیولپمنٹ ہوگی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.